बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। लैंड प्रॉपर्टी बिज़नेस के नाज़रीन, आपको एक मरतबा फिर शराफत मल की तरफ से सलाम अर्ज़। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। अच्छा दोस्तों, आज मैं तमाम उन VIP हज़रात के लिए, ख़ासकर एलीट क्लास के लिए एक ज़बरदस्त बंगला फॉर सेल लेके आया हूँ, इंतहाई ज़बरदस्त लोकेशन पर। 28 मरले का ये बंगला, ये देखो, ये सामने आपको नज़र आ रही है। 28 मरले का ये बंगला फॉर सेल है, इंतहाई ज़बरदस्त लोकेशन पर। अच्छा, इसकी अगर एड्रेस की बात की जाए तो अकेडमी टाउन पेशावर में वाक़ ये 28 मरले का हाउस फॉर सेल है। ये कार पोर्च आपको नज़र आ रही है। इसमें बेसमेंट भी मौजूद है। इसके अलावा इसमें 10 बेडरूम्स है और बेडरूम्स के साथ अटैच वाशरूम वगैरह भी है। मतलब 10 बेडरूम्स और 10 वाशरूम है और ज़बरदस्त लॉन भी है इसमें। तो माशाल्लाह एक ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है तमाम उन एलीट क्लास के लिए कि जो कि ख़ासकर अकेडमी टाउन की जो पुरकशिश लोकेशन है उधर अपने घर की तलाश में है। तो उसके लिए एक ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है कि उसको इंतहाई ज़बरदस्त लोकेशन पर बिल्कुल तैयार बंगला मिल सके। तो इसकी मज़ीद डिटेल में जाने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से हम्बल रिक्वेस्ट है कि काइंडली मेरी वीडियो की लिंक उन तमाम दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर किया करो जो कि प्रॉपर्टी के लेन देन में इंटरेस्टेड है। अगर किसी दोस्त ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो काइंडली मेरा उनसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करो और आल का बटन भी प्रेस करो। साथ ही अगर पॉसिबल हो तो एक कमेंट वगैरह भी छोड़ दिया करो और आल नोटिफिकेशन पर क्लिक करो। और सीज दोस्तों से भी हम्बल रिक्वेस्ट है कि काइंडली मेरी वीडियो की लिंक उन तमाम दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर किया करो जो कि प्रॉपर्टी के लेन देन में इंटरेस्टेड है। ये देखो, ये रूम्स वगैरह आपको नज़र आ रही है। माशाल्लाह एक ज़बरदस्त बंगला कंस्ट्रक्ट हुआ है। ये देखो, बिल्कुल अपनी रिहाइश के लिए बनाई गई ये घर है। माशाल्लाह एक ज़बरदस्त लोकेशन पर। ये देखो, ये बेडरूम्स वगैरह आपको नज़र आ रही है। तो TV लॉन्ज है ये। तो माशाल्लाह हर लिहाज से ये एक ज़बरदस्त विला है। तो जो भी दोस्त इसमें इंटरेस्ट रखते हो, ख़ासकर जो एलीट क्लास है उसके लिए ये एक ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है। अच्छा, इस ये जो विला है ये तकरीबन KTH पेशावर जो जिस शेरपो अस्पताल के नाम से मशहूर है उससे तकरीबन 5 मिनट के ड्राइव पर है। जवाद टाउन को यूनिवर्सिटी रोड पर नज़र आ रही है, उससे 5 मिनट की ड्राइव पर है। बोर्ड बाज़ार जो मशहूर बोर्ड बाज़ार है उससे तकरीबन 5 मिनट के फासले पर है। तो माशाल्लाह एक ज़बरदस्त सर्कल बना हुआ है। और ये गंदारा मेडिकल कॉलेज जो है ये बिल्कुल इसके नज़दीक ही वाक़ई है। तो माशाल्लाह एक ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है तमाम दोस्तों के लिए कि जो कि अपने लिए ख़ास कर जो कि अकेडमी टाउन जैसे पुरकशिश लोकेशन पर अपनी घर की तलाश में हो तो उसके लिए एक ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है। ये 28 मरले का तैयार विला फॉर सेल है जिसमें 10 बेडरूम्स है और उसके साथ अटैच वाशरूम वगैरह। ये वाशरूम आपको नज़र आ रही है, माशाल्लाह बिल्कुल VIP टाइप का ये घर बना हुआ है। वाशरूम्स वगैरह आपको नज़र आ रही है, बिल्कुल साफ़ शफाफ और VIP। अच्छा, अब आते हैं इसकी डिमांड के बारे में। अच्छा दोस्तों, इस घर की जो डिमांड है, जैसे कि आपको लोकेशन वगैरह से पता है कि अकेडमी टाउन में ज़मीन की कितनी महंगी होती है, तो इस लिहाज से, इस लोकेशन के लिहाज से इस घर की जो डिमांड है वो 8.5 करोड़ यानी 8 करोड़ 50 लाख रुपए इसकी डिमांड है। 8 करोड़ 50 लाख रुपए इस घर की डिमांड है। तो जो भी दोस्त इसमें इंटरेस्ट रखते हो उसके लिए एक ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है। और जो ख़ास कर सीरियस दोस्त होते हैं, क्योंकि ये घर जो है ये बिल्कुल एलीट क्लास के लिए बनी हुई है और ये डिमांड भी एलीट क्लास के लिए पॉसिबल है। तो काइंडली जो दूसरे दोस्त है और पेशावर में अपने घर की तलाश में है वो मेरे साथ मेरे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। मगर इस घर के लिए सिर्फ वही दोस्त रब्ता रखे जो कि इस घर में इंटरेस्टेड हो और ये अफोर्ड कर सके। अच्छा, इसकी जो डिमांड है एक मरतबा फिर मैं आपको बताता चलूँ, 8.5 करोड़ मतलब 8 करोड़ 50 लाख इसकी डिमांड है। तो काइंडली सिर्फ सीरियस दोस्त ही मेरे साथ मेरे व्हाट्सएप नंबर 00923005999672 पर रब्ता कर सकते हो। ये किचन वगैरह भी आप देख रहे हो। तो माशाल्लाह ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है उन दोस्तों के लिए जो कि अकेडमी टाउन पेशावर में अपने लिए घर की तलाश में है। उसके लिए 28 मरले का तैयार विला फॉर सेल है। ज़बरदस्त माशाल्लाह इसमें 10 बेडरूम्स हैं, अटैच वाशरूम्स वगैरह भी है, मतलब 10 वाशरूम्स, बेसमेंट भी मौजूद है, कार पोर्च भी है। मतलब हर लिहाज से एक ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है तमाम दोस्तों के लिए। लॉन वगैरह भी इसमें मौजूद है
اور لوکیشن جو ہے وہ یونیورسٹی روڈ سے بھی 5 منٹ کے ڈرائیو پر ہے، جواد ٹاور سے بھی 5 منٹ کے ڈرائیو پر، کے ٹی ایچ اسپتال سے بھی 5 منٹ کے ڈرائیو پر، ماشاءاللہ ایک بالکل ایسا لوکیشن ہے کہ ہر طرف سے آپ کو یہ نزدیک پڑتی ہے، بورڈ بازار سے بھی، اور اس کے ساتھ گندارا میڈیکل کالج بھی ہے۔ تو ایک زبردست اپورچونٹی ہے تمام ان دوستوں کے لیے کہ جو کہ اکیڈمی ٹاؤن پشاور میں گھر کی تلاش میں ہو، وہ میرے ساتھ میرے واٹس ایپ نمبر 00923005999672 جو کہ آپ کو اسکرین پر بھی نظر آ رہی ہے، اس پر میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہو۔ اچھا، اگر کوئی دوست اردو نہیں سمجھتے تو خاص کر میں جو ہماری لوکل دوست ہے پٹھان دوست، اس کے لیے میں پشت میں بتاتا چلو اس کی ڈیٹیل وغیرہ۔ ملګرو دا یو کور دی په اکیډمي ټاون پېښور کې. اکیډمي ټاون پېښور د اهمیت نه به ډېر لوکل ملګري خبرې چې ماشاءالله څومره اهم ځای دی او ښه لوکیشن دی. په هغې باندې 28 مرلې دا یو بنګله جوړه شوې ده، په هغې کې 10 واش رومز دي او 10 بیډ رومز دي، مطلب بیډ روم سره اٹیچ واش روم دی هر بیډ روم سره، او د هغې نه علاوه ورکې بیسمنټ دی. دا لان وګورئ ماشاءالله زبردست لان هم ورکې شته دی او ډېره ښه موقع ده جي. دا چې کوم دی د شیرپو اسپتال نه په کم از کم 15 منټه فاصله کې، د بورډ بازار نه 5 منټ فاصله کې، داسې جواد ټاور نه 5 منټ فاصله کې. نو مطلب یو بالکل داسې لوکیشن دی چې بالکل مینز ورته ویلی شي، هر ځای ته نږدې دا پروزي. د دې چې کوم ډیمانډ دی رونو، د دې ډیمانډ 8.5 کروڑ روپے کوي، 8 کروڑ 50 لاکھ روپے د دې ډیمانډ کوي. چې کوم ملګري په دې کې خاص کر دا چې کوم ډیمانډ دی او دا کوم لوکیشن دی دا د ایلیټ کلاس دی، کوم ورکې سیریس دوست وي هغه دې ما سره زما په واټس ایپ نمبر 00923059999672 باندې رابطه وکړي. نمبر تاسو ته په سکرین باندې ښکاري 00923059999672. په دې نمبر دې ما سره کائنډلی صرف سیریس دوست رابطه وکړي چې کوم د اغستو والا شوقین وي او په دې لوکیشن باندې هغې افورډ کولی شي دا ریټ. ښه ملګرو، چې کوم ملګرو زما چینل تر اوسه سبسکرایب کړی نه دی، هغې ته درخواست دی چې کائنډلی زما چینل سبسکرایب کړئ، بیل آیکن پریس کړئ او لایک بټن هم ووهئ. او که تاسو څه سجیشن وغیره وي نو تاسو هغه ماله په کمنټس کې راکولی شئ. څنګه چې تاسو ته ښکاري چې تاسو دپاره ماشاءالله زه ښایسته نه ښایسته کورونه او رقبې راوړم ټول پاکستان نه. نو ستاسو دپاره مونږ محنت کوو، تاسو لم لږ د سپورټ ضرورت دی او کائنډلی زما هغه پارټیانو ته چې کوم صرف د چسکې دپاره رابطه کوي هغې ته زما په هر دغه کې زه ایډوانس معذرت کوم، ډیلر حضرات ته معذرت کوم. صرف هغه ملګري چې کوم خپل اخیستونکي وي هغې دې ما سره زما په واټس ایپ نمبر 00923059999672 باندې رابطه وکړي. دا چې کوم لوکیشن دی نو د دې اهمیت نه به ډېر ملګري لوکل واقف وي. ماشاءالله ښایسته آبادي هم ده، خپل ځان دپاره جوړ شوی کور دی او ډېر ښه واشرومز وغیره هر څه بالکل صاف شفاف دي. نو یو وی آئی پی ټایپ کور دی رور، په دې کې هر قسم سہولیات موجود دي، بور وغیرہ ورکې شته دی، گیس وغیرہ ورکې شته دی، بجلی شته دی، ہر قسم سہولیات دا دیزی کے موجود دی. اچھا دوستو، لاسٹ میں اردو میں بھی بتاتا چلوں کہ اس گھر میں ہر قسم کی سہولیات میسر ہے، مطلب جو پیٹر بور ہے وہ بھی موجود ہے، اس کے علاوہ جو بجلی اور گیس وغیرہ کی سہولیات ہے وہ تمام سہولیات یہاں پر اویلیبل ہے. تو یہ جو ماشاءاللہ یہ لوکیشن ہے یہاں پر کسی قسم کی کوئی دشواری نہیں ہوتی یا کسی قسم کی سہولیات کی فقدان وغیرہ نہیں ہوتی. تو ایک زبردست لوکیشن پر واقع ہیں. تو کائنڈلی صرف سیریس دوستی میرے ساتھ میرے واٹس ایپ نمبر 00923059999672 پر رابطہ کر سکتے ہو. اچھا دوستو، میں ہر دفعہ یہ بار بار درخواست کرتا ہوں کہ اگر کوئی دوست اپنی پراپرٹی وغیرہ میں بیچنے میں انٹرسٹڈ ہو تو وہ بھی میرے ساتھ میرے اسی واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہو. اگر آپ کی پراپرٹی وغیرہ صاف شفاف ہو گئی تو انشاءاللہ ضرور میں اس کو اپنے چینل پر جگہ دوں گا. اور جو تمام نئے آنے والی ویور ہے اس سے میری لاسٹ میں ایک مرتبہ پھر درخواست ہے کہ کائنڈلی آپ کی ایک کلک سے نہیں جاتا کہ اگر آپ نے چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہے تو آپ چینل کو سبسکرائب کرو، آل نوٹیفیکیشن پر کلک کرو اور لائک کا بٹن ضرور دبانا. اور اگر کوئی سجیشن وغیرہ ہے میرے لائک
تو وہ بھی میرے ساتھ آپ کمنٹ میں شیئر کر سکتے ہو۔ امید ہے کہ تمام دوست جو یہ گھر ہے اس میں اگر کوئی انٹرسٹ رکھتے ہو تو وہ لازماً میرے ساتھ میری واٹس ایپ نمبر جو کہ اسکرین پر نظر آ رہی ہے رابطہ رکھیں گے، اور انشاءاللہ یہ گھر جو ہے تمام ان ایلیٹ کلاس کے لیے جو کہ اکیڈمی ٹاؤن پشاور میں اپنی گھر کی تلاش میں ہے، اس کے لیے ایک نادر موقع ہے، تو انشاءاللہ وہ ضرور اس سے فائدہ اٹھائیں گے۔ اچھا، تمام دوستوں کو لاسٹ میں دعاؤں کی درخواست، میں اب تمام دوستوں کے لیے دعا گو ہوں، آپ تمام دوستوں سے بھی دعاؤں کی ہمبل ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا، اور اگر پاسبل ہو تو سپورٹ بھی کرتے رہنا۔ انشاءاللہ آپ تمام دوستوں کے لیے بھی میں دعا گو ہوں۔ شکریہ والسلام۔